सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। स्पेशल रिपोर्ट विद मुदस्सर इकबाल के साथ हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, आज इंसानी हुकूक का आलमी दिन पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है। आज कॉन्फ्रेंसेस का इनेकाद किया गया है। घर मेहमानों के नर्म नशिस्तों पर बैठे हुए लोग आज इंसानी हुकूक की बात करते हुए आपको पूरी दुनिया में नजर आएंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के पैगामात भी आपने सुन लिए। मुख्तलिफ ममालिक में आज इंसानी हुकूक के हवाले से जब बात की गई तो फिर इस खित्ता ज़मीन पर एक ऐसा खित्ता भी है जिसे कश्मीर कहा जाता है, जहां पर इंसानी हुकूक तो दूर की बात, हर सुबह काज़िब है, हर दिन क़यामत का दिन है, हर शाम शाम गरीबां और हर रात में तारीकी बढ़ती जा रही है। लेकिन यहाँ पर अपने हुकूक के लिए, अपनी आज़ादी के लिए आज भी मतवाले उसी तरह से कायम व दायम हैं। उनका अज़्म, उनका हौसला आज भी मुतज़लज़ल नहीं हो सका है। लेकिन आज क्या उनके इंसान मानने का दिन नहीं है? क्या आज उनके हुकूक की बात करने का दिन नहीं है? पूरी दुनिया में इंसानी हुकूक के अलमबरदार तंजीमें हों, ममालिक हों या सरबराहान हों, क्या उनको 4 माह से ज़ायद कर्फ्यू लगे हुए उन बच्चों, उन माँओं, उन बहनों की आज सदाएं नहीं सुनाई दे रही? यही सवाल पूरा पाकिस्तान कर रहा है। पूरे कश्मीरी जहाँ जहाँ बसते हैं इस दुनिया में वो ये बात कर रहे हैं, लेकिन नहीं कान पर सुनाई देती तो मोदी हुकूमत के, भारतीय फ़ौज के और भारत की नाम नेहाद जमहूरियत के अलमबरदारों को। क्या वजह है कि पाकिस्तान की तमाम तर कोशिशों के बावजूद भी, कि सलामती कौंसिल हो, अक़वाम मुत्तहिदा हो या OIC हो, आवाज़ उठाई जाती है, करारदाद पास होती है, लेकिन उसके आगे सिर्फ खामोशी है। उस खामोशी, उस सकूत को कैसे तोड़ा जाए, यही आज कश्मीरी सवाल कर रहे हैं कि उन्हें इंसान मान लिया जाए, उनके हुकूक की कोई बात कर ले। तंजीमें फ़ौरन इधर आ जाती हैं, उनके अंदर मुनाफ़क़त की एक, आप देखिए कि किस कदर मुनाफ़क़त है कि यहाँ जहाँ नज़र आता है खुला सारा कुछ होता हुआ, वहाँ की बात वो नहीं करते। उसकी बुनियादी वजह एक तो यही कि हम मुसलमान हैं और मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक नफ़रत, एक फोबिया फैलाया गया हुआ है। और दूसरी तरफ ये है कि सबके जहाँ जहाँ अपने मफादात हैं, अगर इज़राइल के साथ सिक्योरिटी के मफादात हैं तो यहाँ के माली मफादात हैं भारत के साथ, और उसकी वजह से आलमी क़ुव्वतें ये मुनाफ़क़त का एक मुज़ाहरा कर रही हैं कि इतनी बड़ी एक आबादी और मुसलमान वो बेचारे नहत्ते उन लोगों को मैसूर करके रखा हुआ और उनकी ज़िंदगियाँ जो हैं वो बर्बाद कर दी। उनके बच्चों की तालीम का सत्यानाश हो गया, उनके बीमार पड़े मर गए। ये सारी चीज़ें हमें सामने नज़र आती हैं। लेकिन मैं हमेशा इस चीज़ को मैं दूसरे नुक्ता निगाह से देखता हूँ जी, कि इसमें हमारा कसूर ये है कि हम भी कश्मीरियों के मामले में वो आवाज़ नहीं उठाते जितनी उठानी चाहिए। हमारे मुल्क में एक नफ्सा नफ्सी का आलम है, पॉलिटिकल पार्टी सब अपनी जंग लड़ रही हैं, उनको अफराद की फ़िक्र है। मियाँ नवाज शरीफ बाहर, उनके घर के बाहर किसी ने मुजाहरा किया तो ख्वाजा आसिफ साहब ने इतनी धुआंधार तकरीर कर दी सिर्फ एक उस फ़र्द के लिए जिसके ऊपर इल्ज़ामात मौजूद हैं, जो सज़ा याफ्ता है। तो यहाँ पे मौलाना आए, उन्होंने आके कश्मीर का सारा मसला पसे पुष्ट करा दिया। यहाँ के 20-25 दिन का धरना कर कब अकल आएगी हमारे अपने लोगों को? ये सबसे बड़ा अलमिया यही है। और मैं समझता हूँ कि दुनिया मुनाफ़क़त कर रही है, उनके ज़मीर सोए हैं, तो जोड़ना हमने है। हम कश्मीरियों की आवाज़ हैं, अगर हम नहीं बोलेंगे तो फिर उनके सो रहा है वो बेचारे भुगतते रहेंगे। जनरल साहब हमारे साथ ही रहेगा, वापस आएंगे, फिर से बात करेंगे। जनरल अमजद शुएब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जनरल साहब, इंसानी हुकूक के दिन में आज कश्मीरी हैं, 4 माह से पूरी दुनिया की जानिब देख रहे हैं, पाकिस्तान की जानिब देख रहे हैं, लेकिन कर्फ्यू तक नहीं उठा पाया गया है। तो क्या फिर यही मुस्तकबिल है कश्मीरियों का? देखिए, कश्मीरियों के मुस्तकबिल को 2 तरह से देखा जाएगा। एक तो ये कि कश्मीरियों के अपने अंदर जज्बा आज़ादी का कितना गहरा है, कितना ज़्यादा है, और ये मकसद, ये कॉज जो उनके दिल में है, उसके लिए वो कितनी कुर्बानी देना चाहते हैं। तो वो तो मुझे कतन कोई शक व शुबा नहीं है, पूरा यकीन है कि जिस दिन कर्फ्यू उठा तो कश्मीरी जो हैं वो उमड़ के सड़कों पे होंगे और वो अपना हक, अपना जो उनका पैदाइशी हक है वो मांगेंगे, और वो दुनिया देखेगी
کہ ان کے اندر آزادی کا جذبہ پہلے سے کہیں زیادہ ہے. وہ لوگ جو کبھی بھارت کا ساتھ دیتے تھے، فاروق عبداللہ جیسے، وہ بھی بھارت سے نفرت کرتے ہیں. ان کو بھارت کا ایک بھیانک چہرہ جو چھپا تھا وہ نظر آ گیا اور وہ آزادی مانگیں گے. لیکن دوسری طرف وہی بات آ جاتی ہے جو پاکستان نے اس پہ آواز اٹھانی ہے یا دنیا کی قوتوں نے. ہم نے کوشش یہ کرنی تھی کہ اقوام متحدہ کا ضمیر جگایا جائے. وہاں پہ اگر کسی کا انفلوئنس ہے تو وہ P5 کنٹریز ہیں جو کہ پرماننٹ رکن ہیں اس کے یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کے. ان پہ ہم نے محنت کرنی تھی جو ہم کرتے نظر نہیں آ رہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کا فوکس اندرونی مسائل کی طرف ہے، جہاں پولیٹیکل پارٹیز نے ان کی توجہ اپنی طرف کی ہوئی ہے. ایک انتشار کا عالم ہے تو حکومت کو چاہیے کہ ان کے ساتھ معاملات نپٹائیں، لیکن طرف کشمیر کے مسئلے کے اوپر بھرپور توجہ دیں تاکہ اقوام عالم کی توجہ ادھر دلوائی جائے. اگر ہم چپ رہیں گے تو وہ تو خوش ہیں کہ کوئی بھی ان کے کشمیریوں کے بارے میں کوئی بھی آواز نہ اٹھے، تو وہ ان کا بھی مقصد پورا ہو جاتا ہے P5 کنٹریز کا. لیکن اگر ان کے ضمیر کو جھنجھوڑا جائے، بار بار ان کی توجہ ادھر دلائی جائے، تو ہو سکتا ہے کہ پھر ان کشمیریوں کی مدد میں بھی کوئی آواز دنیا میں اٹھے. پاکستان اپنی جو سفارتی کوششیں کر رہا ہے، بھرپور کوششیں بھی کی، سلامتی کونسل تک معاملہ لے گئے، اقوام متحدہ میں بات ہوتی رہی، وزیر اعظم نے تقریر کی، OAC کے اندر بھی یہ تمام تر چیزیں آتی رہی ہیں. سخت رد عمل وزیر خارجہ نے گزشتہ روز بھی آپ نے دیکھا کہ ہارٹ ایشیا کانفرنس کے دوران بھی کیا. اس سے بڑھ کر پھر پاکستان اب کیا کر سکتا ہے؟ دیکھیں، یہ آپ کی بات درست ہے کہ یہ موجودہ حکومت نے کشمیر کا سٹانس جو ہے وہ نسبتاً بہتر طریقے سے ہینڈل کیا، اور میں اس کو صرف ایک آپ کہہ لیجئے کہ کمپیریٹیو بیسس پہ دیکھتا ہوں کہ اگر میں پچھلی 2 حکومتیں دیکھوں جو پیپلز پارٹی کی تھی یا اس کے بعد PMLN کی تھی، تو ان حکومتوں کے مقابلے میں تو کافی کچھ کیا. لیکن بات یہ ہے کہ ہمارا مقابلہ پچھلی حکومتوں سے نہیں ہے، ہمارا مقابلہ ہے وہ بھارت کی سفارتکاری سے. وہاں اگر آپ دیکھیں تو سفارتکاری بھارت ہم سے کہیں زیادہ کرتا ہے، اور انہوں نے اپنا نیریٹو دنیا میں پھیلایا ہے کہ یہ ہمارا اندرونی معاملہ ہے، ہم اس میں کشمیریوں کی بہتری کے لیے کر رہے ہیں. لیکن ہم نے اتنی کوشش نہیں کی. ہمارا جو ہماری جتنی کوشش ہے، اگر یہ ہارٹ آف ایشیا یا اسی طرح کی اور کانفرنسز تک محدود ہے تو لازمی بات ہے کہ یہ کم ہے. ہم نے بڑے اچھے 1-2 اقدامات کیے تھے کہ فارن آفس میں کشمیر ڈیسک کریٹ کیا، ایک تھنک ٹینک بنایا. اسی طرح مختلف ایمبیسیز میں ہم نے کہا جی کہ کشمیر ڈیسک بنے گا، لیکن ان کی کارکردگی کچھ نہیں ہے، کارگزاری کچھ نہیں ہے. پاکستان میں ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشنز ہیں، وہ متحرک نہیں آتی. یہاں پہ کوئی تھوڑا سا بھی واقعہ ہو جائے تو اس کے لیے یہ موم بتیاں لے کے ساری خواتین بھی باہر آ جاتی ہیں. لیکن جو کشمیر کی خواتین پہ ظلم ہو رہا ہے اس کے بارے میں آپ نے دیکھا کبھی انہوں نے بات کی ہے؟ یا یہ جا کے اپنے ملک سے باہر جا کے یہ NGOز اور دوسرے لوگ جو ہیں یہ جا کے مظاہرے کریں دوسرے ملکوں میں؟ کشمیری جو دوسرے ملکوں میں رہتے ہیں وہ بیچارے کرتے رہتے ہیں وقتاً فوقتاً. لیکن ہماری حکومت نے اور ہماری جو آرگنائزیشنز ہیں ہیومن رائٹس کی یا اور NGOز وغیرہ، وہ اس طرح متحرک نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں حکومت کو ایک ایسی اسٹریٹجی، ایک مربوط پلان بنانی چاہیے جس میں کہ ہر طرح کا ایلیمنٹ، اس کے قانونی پہلو ہیں کشمیر کے، اس پہ محنت کرنی چاہیے. اقوام متحدہ پہ محنت کرنی چاہیے، سیکورٹی کونسل کے ممبرز پہ، NGOز کو چلانا چاہیے، ہیومن رائٹ آرگنائزیشنز کے ساتھ رابطے بڑھنے چاہیے. آپ کا میڈیا جو ہے اس میں خاص طور پہ جو انگلش پروگرام ہمارے ہیں، ایک آدھ چینل کرتی ہے یا PTV ورلڈ کرتی ہے، اس میں پروگرام جو ہیں وہ بڑے فوکسڈ ہونے چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ باہر کی جو مملکتیں ہیں، باہر کے ملک ہیں، وہاں پہ عوام ان کے جو ہے ان کو متحرک کیا جائے، ان کے عوام میں شعور دیا جائے کشمیر کے معاملے میں. وہاں مظاہرے ہوں گے. بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے، چاہے وہ حکومتی سطح پر ہے، چاہے وہ پرائیویٹ آرگنائزیشنز کی سطح پر ہے، میڈیا کی سطح پر ہے، یا پھر وہ عوام کرے. لیکن بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے کشمیری عوام کے لیے. بہت شکریہ جنرل امجد شعیب صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سینئر دفاعی تجزیہ کار. ہم ایک بریک لینا ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے، پھر مزید بات ہوگی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.